बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शादाब स्पीक्स के साथ मैं हूं शादाब रियाज। और दोस्तों, सबसे पहले तो मैं वही डिस्कस करूंगा कि रात को एक मरतबा फिर पाकिस्तान के अवाम पे पेट्रोल बम गिराया गया और 26 रुपए लीटर जो है वो यकमुश्त जो है वो पेट्रोल की कीमतों में इजाफा कर दिया गया। इस पर बात करेंगे कि गरीब मतवस्त तबका जो है उनकी चीखें निकल गई हैं और वो क्या सोच रहे हैं। इसके अलावा आज 12वीं मरतबा साबिक वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही साहब को फिर गिरफ्तार कर लिया गया और इस मरतबा एंटी करप्शन की जानिब से उनको गिरफ्तार किया गया है। क्यों गिरफ्तार किया गया, क्या एलिगेशन है और हकीकत क्या है, ये भी मैं आज के इस वीलॉग में आपसे डिस्कस करूंगा। तो सबसे पहले तो सबसे बड़ी और सबसे तकलीफ दह खबर, आपको अंदाज़ा हो रहा होगा मेरी भी बोकी गिरी हुई है आज। तो पेट्रोल जो है वो 26 रुपए लीटर महंगा कर दिया गया और ये 330 के करीब जो है वो बिल जो है जो इसका पेट्रोल है पर लीटर पहुंच चुका है। अब जो हुक्मरान बैठे हैं इनसे क्या गिला करें, ये तो खुद को निगरान कहते हैं, लेकिन बेशक आए वो लंबे चौड़े प्लान के तहत हैं, लेकिन इस तरीके से अवाम के साथ जुल्म करना, कम से कम ये भी इनको चीज़ सोचनी चाहिए। निगरान है या जो भी हैं, लेकिन हैं तो पाकिस्तान के शहरी और पाकिस्तान के लोगों का ख्याल करने के लिए इनको रखा गया है कि भाई ये 3 महीने अपने 90 दिन के अंदर जो है वो गुजारें वक्त। और इन लोगों ने क्या शुरू कर दिया है कि महंगाई की जो है वो अखीर कर दी है। शायद ये चाह रहे हैं कि हम इतनी महंगाई कर दें, इतनी मुश्किलात आवाम के लिए पैदा कर दें कि आवाम को इससे पहले चाचू की हुकूमत जो है वो भी अच्छी लगने लग पड़े। तो आवाम को ऐसा तो नहीं, हाँ, लेकिन ये ज़रूर है कि जितना ये इस तरह के मामलात करते जा रहे हैं सियासी तौर पर नुकसान हो रहा है और अटक जेल में बैठा इमरान खान जो है वो मजबूत होता जा रहा है, मजीद मजबूत होता जा रहा है। और क्योंकि लोगों को तो ज़ाहिर है, एक आम आदमी को तो ये इससे गर्ज नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट क्या कर रही है, हाई कोर्ट क्या कर रही है, एस्टैब्लिशमेंट क्या कर रही है। उसको ये है कि मुझे सब्जी कितने की मिल रही है, मुझे दालें कितने की मिल रही हैं। और जब पेट्रोल की कीमत बढ़ती है तो वो ऑटोमेटिकली सब्जी, दालें, गैस, हर चीज़ के ऊपर उसका इफेक्ट आता है। छोटा जो बाइकिया बेचारा जो बाइक पे सामान लेके आके वो अपना बच्चों का रोजगार चलाने की कोशिश करता था, अपने बूढ़े माँ बाप को पालने की कोशिश करता था, वो भी सोचने पे मजबूर हो गया, क्योंकि घर बैठा हुआ शख्स जो बाइकिए को या किसी के जरिए डिलीवरी मंगवाता था तो उसको भी अब ये ख्याल है कि यार मैं पैदल जाके ले आऊं, बजाय इसके कि मैं किसी को मंगवाऊं तो 200, 400, 300, 500 देना पड़े। हुक्मरानों को ये इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए। सफ़ेद पोश तबका, गरीब तबका, और ये लोग काफ़ी ज़्यादा इससे डिस्टर्ब हैं। और जो अमीर हैं ज़ाहिर है उन्हें तो फ़र्क नहीं पड़ता, या वो जिनको 300 लीटर, 250 लीटर, 200 लीटर, 100 लीटर, 1000 लीटर, जितना भी लीटर फ्यूल मुफ्त मिलता है। तो जनाबी आला मेरी गुजारिश है कि जिस तरीके से बिजली की बार पे हमने कहा था, आपने हमारी नहीं सुनी, इस दफ़ा भी आपने नहीं सुनी, लेकिन कोशिश ये करें कि ये जो ब्यूरोक्रेसी में लोग बैठे हैं, जो जुडिशरी में लोग बैठे हैं, जो फ्यूल मुफ्त ले रहे हैं 200, 300, 400 लीटर, और जो उनकी गाड़ी इतनी कैपेसिटी भी नहीं है, वो फिर आगे बच्चों को, अपनी फैमिली को, अपने रिश्तेदारों को वो पेट्रोल दे रहे हैं सिर्फ इसलिए कि माले मुफत दिले में रहें। तो इस चीज़ पर कंट्रोल किया जाए। मुझे याद है एक बड़े साहब थे, बड़े ईमानदार तस्वर किए जाते थे, होंगे भी, लेकिन वो क्या करते थे कि उनको जो पेट्रोल मिलता था, सरकारी थे, उनको जो पेट्रोल मिलता था तो वो साथ अपने बच्चों की, अपनी बेगम की, अपने भाई की गाड़ी में भी फ्यूल डलवा देते थे उसी सरकारी खर्चे में से। तो जाहिर है ये गैर इखलाकी हरकत है। अभी आपको 300 लीटर मिला है, 400 लीटर मिला है, आपको अगर 100 लीटर में गुजारा हो रहा है तो आप खत्म करो, बाकी आप क्यों इधर उधर जो है वो बांट रहे, क्योंकि वो तो मुस्तहिक नहीं है। तो निगरान है, इनको भी सोचना चाहिए। और दूसरी बात जो इस वक्त बड़ी फील हो रही है, इमरान खान साहब की कमी फील हो रही है। यकीनन इमरान खान अगर आज जेल से बाहर होता तो यकीनन ये इतना महंगा ना होता। वो इसलिए कि उसने शो डाल के रखना था कि जी एहतजाज करो, सड़कों पे आ जाओ, ये कर दो, वो कर दो, इन्हों ऑटोमेटिकली डर जाना था, क्योंकि ये लोग डरते हैं एक दूसरे से। नवाज शरीफ साहब के दौर में जब ये धरने पे इमरान खान साहब बैठे थे तो पेट्रोल महंगा हुआ, फिर जो काफ़ी महंगा हुआ तो फिर धरने पे इन्होंने ऐलान करने शुरू कर दिए कि भाई मैं ये कर दूंगा, वो कर दूंगा, पेट्रोल ऑटोमेटिकली नीचे हो गया। अब आवाम फंसे हुए हैं,
کہ عمران خان جیل میں ہے، نواز شریف صاحب بیرون ملک ہے اور اس وقت وہ کچھ کر بھی نہیں سکتے. ظاہر ہے جو بیٹھے ہیں نگران یہ بھی ان کے بڑے چاہنے والے ہی ہیں، تو اس لیے ان کے خلاف بھی نہیں چل سکتے. پیپلز پارٹی نون لیگ کے خلاف خوب بول رہی ہے، سب چیزوں پہ بول رہی ہے، لیکن ابھی تک بلاول صاحب نے کوئی ایک ایسے جلسے کا اعلان نہیں کیا، کسی ایسے احتجاج کا اعلان نہیں کیا جو اس مہنگائی کے خلاف ہو. جو جماعت اسلامی سے جو ہے سراج الحق صاحب، وہ بیچارے معصوم آدمی وہ اعلان بھی کرتے ہیں، احتجاج بھی کرتے ہیں، لیکن شاید ان کی عوام تک اتنی زیادہ رسائی نہیں ہے. تو یہ تو تھی دکھ بھری خبر. دوسری خبر جو ہے اس کی طرف چلتے ہیں. سابق وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کو آج 12ویں مرتبہ گرفتار کر لیا گیا اور اس مرتبہ اینٹی کرپشن نے ان کو گرفتار کیا ہے. ان کے صاحبزادے اسپین سے لندن سے اسپین بزرگ والد کو اپنے یہاں پھنسا کے خود چلے گئے ہیں. میں حیران ہوں اس چیز پہ کہ یہ کیسے لوگ کر لیتے ہیں کہ ایک باپ بیچارہ 72-73 سال کا جیلوں میں خوار ہو رہا ہے اور آپ کی وجہ سے ہو رہا ہے، اور آپ جو ہے وہ خود سیریں کر رہے ہیں، مزے کر رہے ہیں، اور باپ کو اپنے اندر آٹو پہ لگایا ہے. بہرحال اس دفعہ الزام یہ لگایا ہے کہ چودھری پرویز الہی صاحب نے اپنے دور اقتدار میں اختیارات کا استعمال کرتے ہوئے، ناجائز استعمال کرتے ہوئے، جو گرین ایریا ہے، جو زمین میں جو ریزیڈینشل ایریا جس کو کہتے ہیں، اس کو براؤن قرار دے کے اور اس کے بس بھاری رشوت لی فرنٹ مینس کے ذریعے، اور رشوت لی، اور پھر لاہور کا ماسٹر پلان 2050 اس سے ریلیٹڈ جو ہے نا یہ چیز ہے. اب اطلاعات یہ ہیں کہ اینٹی کرپشن میں انہی کے جو فرنٹ مین تھے، مدثر نام تھا ان کا، وہ ان کو وعدہ معاف گواہ بن گئی. یہ خبر ابھی آؤٹ نہیں ہوئی لیکن یہ کنفرم ہے کہ ان کو یہ سورسز یہی بتا رہے ہیں کہ ان کو وہ وعدہ معاف گواہ بن گئے ہیں چودھری پرویز الہی صاحب کے خلاف. اور یہ پھر اس کی اب بیک گراؤنڈ میں تھوڑا سا چلے جائیں. چودھری پرویز الہی صاحب جب وزیر اعلیٰ تھے تو انہوں نے بڑے لیول پر کمٹمنٹ کی تھی کہ میں اسمبلیاں نہیں توڑوں گا، اور کچھ بھی ہو جائے اسمبلیاں نہیں توڑوں گا. میں اس کو جب خان صاحب پریشر ڈال رہے تھے کہ توڑ دو توڑ دو توڑ دو، تو جب انہوں نے یہ وعدہ کیا تو پھر جو طاقتور حضرات ہیں انہوں نے ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد ناکام بنانے میں ان کا ساتھ دیا. جب تحریک عدم اعتماد ناکام ہو گئی تو ان کا بنتا بھی اور وہ توقع بھی کر رہے تھے کہ ہم نے بڑی محنت سے تحریک عدم اعتماد کو ناکام کروایا ہے، تو اب پرویز الہی صاحب کچھ ہمارا ساتھ دیں گے اور اسمبلیاں نہیں توڑیں گے. لیکن صاحبزادے جو اس وقت اسپین میں ہیں، وہ ان کی وجہ سے انہوں نے زور دیا کہ نہیں ابا جی نہیں، ابا جی بیچارے ہو، تو خود وہ چلے گئے باہر. تو اس وقت جو انہوں نے کمٹمنٹ کی تھی وہ کمٹمنٹ انہوں نے توڑ دی. میں پچھلے دنوں میں ایک کلپ دیکھ رہا تھا اسٹیج نامے کا اور بڑا مزہ آیا، میں نے انجوائے کیا اس کو، اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پہ شیئر بھی کیا کہ وہ ایک خاتون ہے، وہ اسٹیج کی، وہ کہتی ہیں ایک بندہ جو مجذوب سا ہے، پاگل سا ہے، اسے کہتی ہے تیرا کی نہ ہے، وہ کہتا ہے پرویز الہی. تو کہتی ہے پاگل کیوں ہویا؟ تو وہ آگے سے کہتا ہے میں وعدہ توڑ بیٹھا تھا، میں اسمبلیاں توڑ بیٹھا تھا. یہ اس ایک فکرے میں جو سٹیج ڈرامے میں کہا گیا ہے تمام میسج ہے. کرپشن ہے نہیں ہے یہ تو ظاہر بات کی بات ہے، لیکن 12ویں دفعہ گرفتار کرنے کا ایک ہی جواب ہے جو ایک مختصر سے اس سٹیج ڈرامے کے کلپ میں ہے کہ اسمبلیاں توڑ بیٹھا سا. تو بہرحال ملک میں قانون کی کوئی نام کی کچھ چیز ہونی چاہیے تاکہ عام آدمی کو بھی سکون ملے. پھر 12ویں مرتبہ گرفتار ہونا اور مسلسل گرفتار ہونا، اس پہ بھی پرویز الہی صاحب کو چاہیے. اب اسمبلیاں جوڑ تو نہیں سکتے، وہ معافی تلافی کر لیں. آج کے لیے اتنا ہی. شاداب ریاض کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.